अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अफसा कोमल। सबसे पहले रिपोर्ट कार्ड में आज बात करेंगे इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस के बाहर जो सूरत हाल बनी उसकी। नवाज शरीफ के गार्ड ने फुटेज यानी वीडियो बनाने पर समा टीवी के कैमरामैन को तशद्दुद का निशाना बनाया। आपको ये मनाजिर इस वक्त आपके टेलीविजन स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, जहां पर समा टीवी के कैमरामैन वाजिद अली अपनी पेशावराना जो ड्यूटी है, फ़राइज़ है, उसको सर अंजाम दे रहे थे, जबकि नवाज शरीफ के स्क्वाड के एक गार्ड की जानिब से उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जिसके बाद उन्हें फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया गया। और इस वाक़े पर एहतजाज भी किया गया। पार्लियामेंट के गेट नंबर 1 पर सहाफ़ियों की जानिब से और धरना दिया गया। इसके बाद नून लीग के कायद नवाज शरीफ की जानिब से इस वाक़े का नोटिस लिया गया और मरियम औरंगज़ेब की तरफ से इस वाक़े की मज़म्मत की गई, माजरत की गई और उन्होंने अस्पताल जाकर इन कैमरामैन की अयादत भी की। इसी सूरत हाल के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे हसन निसार साहब और हफीजुल्लाह नियाजी साहब से। और आपके लिए सवाल कुछ इस तरह से है। पार्लियामेंट हाउस के बाहर नवाज शरीफ के गार्ड का निजी टीवी के कैमरामैन पर तशद्दुद, इस मामले पर किस तरह की इंक्वायरी होनी चाहिए? हसन साहब, ये तो मामूल की बात है, यहाँ पर प्रेस भी होता है जिस मकाम पर वो मौजूद थे, कैमरामैन भी होते हैं, फुटेज भी बनते हैं, वीडियोस भी बनते हैं, तो क्या वजह हो सकती है इस रिएक्शन की गार्ड की और क्या अब कार्रवाई होनी चाहिए? कार्रवाई तो मुझे नहीं पता कानून क्या कहता है, लेकिन ये एक बात है कि मालिकान के दिमाग का खन्नास जो है वो अमूमन मुलाजमीन में भी मुंतकिल हो जाता है। ये खन्नास जाते जाते जाएगा। कल्चर है हमारा, ये एक्सप्रेशंस हैं हमारे। बहुत बंदा को बंदा नहीं पता, जानते नहीं मैं कौन हूं, ये तो आम लोगों का रवैया है। ये वो तो जाहिर है, वो 3 दफा वजीर आजम रह चुका, तो उसका दिमाग ठिकाने पे नहीं होगा। ये आहिस्ता आहिस्ता आएगा अगर ये लगे रहे इसी तरह, और कुछ नहीं है, ये दिमाग की खराबी है। नियाजी साहब, ठीक, नियाजी साहब, जो हम मनाजिर देख रहे हैं बड़ा बेदर्दी से, वो जो कैमरामैन है वो अपनी जान बचा के भाग रहे हैं और मुसल्ला गार्ड उनके पीछे भाग रहा है, फिर उनके सर पे अपनी लात मार रहे हैं, तो ये इसकी नवाज शरीफ साहब को खुद ही कोई इंक्वायरी करानी चाहिए और कुछ सीरियस इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि मीडिया मौजूद होता है नवाज शरीफ साहब के लिए, उनका मौक़िफ़ पहुँचाने के लिए। अब साहब, पहली बात तो यह है कि मैं इसकी बड़ी सख्त मज़म्मत करता हूँ, क्योंकि इस तरीके से ये सिर्फ एक सिंगल वाक़या नहीं है। ये हमारे जो सिक्योरिटी के जो लोग होते हैं, ये कोई अजीब व गरीब इनका माइंड सेट होता है और ये इनको सिर्फ ये पता होता है कि किसी के ऊपर तशद्दुद क्या करना है। इस पर्टिकुलर फ्रेम में जो तो हमने भी देखा है, उसमें यह है कि जब वो उसके पीछे भागे जा रहे हैं तो ये नहीं मालूम कि वो क्यों भागे, क्योंकि एक कैमरामैन को सिंगल आउट किया गया है, बाकी बेशुमार वहाँ कैमरामैन खड़े हैं, तो इसके साथ क्या बात हुई क्या नहीं उसका भी नहीं पता। ये पता, और फिर जो सबसे अहम बात है कि गार्ड्स के पहुंचने से पहले वो ज़मीन पे गिरा पड़ा था। ज़ाहिर है वो भाग तो शायद गिर पड़ा हो, क्योंकि जिसका कैमरा होता है संभालना पड़ा हो। तो मैंने ये देखे गार्ड उसे करीब पहुंचा है, तो बेसिकली गार्ड ने उसके ऊपर जंप करने की कोशिश की है, और होता है ना कि जैसे उसके अंदर कोई रऊनत आई हो या ना आई हो, तो उससे जंप करते उसका एक जो पाँव है, एक बूट है, वो अगला आगे लैंड करता है, वो उसके ऊपर लैंड करता है, लेकिन वो जंप करने की कोशिश कर रहा है उसके ऊपर से। लेकिन मैं बता रहा हूँ, लेकिन मेरी सजेशन ये है कि इंक्वायरी से ज़्यादा सुप्रीम कोर्ट की ज़ेरे निगरानी एक GIT बनानी चाहिए। एक इसमें ब्रिगेडियर होना चाहिए, एक इसमें IB का आदमी होना चाहिए, और एक जो है ना कोई सिविल का भी बंदा लेके और इसकी पूरी वो GIT बना के, मेरे ख्याल सब कुछ सामने आ जाएगा। नवाज शरीफ का, इसके बावजूद कि मैं इसकी मजम्मत करता हूँ, नवाज शरीफ का इसमें कोई कसूर नहीं है, क्योंकि वो कोई भी होता तो जो सिक्योरिटी के लोग होते हैं, जो हसन साहब के, वो मेरे साथ अगर नहीं होते तो वो एक खास मेंटालिटी होती है उनकी, और इनको कंट्रोल करना पड़ता है, उनको कहना पड़ता है जी आपने आदमियत में रहना है, अपने आप कंट्रोल करना है, क्योंकि उनके कंट्रोल्स वीक होते हैं। हसन निसार साहब, कोई रोल नहीं बनता इसके अंदर नवाज शरीफ साहब का, क्योंकि वो उस वक्त गाड़ी के अंदर विराजमान हुए थे जिस वक्त वो उनका गार्ड भाग के उनके सामने जा रहा था, तो कुछ उस वक्त भी हो सकता था बयान, और अब क्या फिर उनको ठोस इकदाम करना चाहिए? नहीं, ये देखें, ये हफीजुल्लाह साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। जाहिर है उनको नवाज शरीफ साहब पे आप एक एतराज करें तो कभी नहीं चाहेंगे ना कि भाई ये तमाशा लगाने वाली, गाली इनवाइट करने, बद्दुआ इनवाइट करने वाली बात है, वो सवाल ही नहीं पैदा होता। लेकिन बुनियादी तौर पे मैंने जो पहले अर्ज किया था उस पर गौर फरमाएं। ये जो मालिकान का अपना दिमाग का खन्नास होता है, ये मुलाजमीन में मुंतकिल हो जाता है।
they also become very arrogant اور aggressive اور مطلب یہ فطری بات ہے. مالکان جس طرح کے ہوں گے وہ ملازمین اسی طرح بہیو کرنا شروع کر دیں گے. اچھا بھی ہوگا تو آہستہ آہستہ وہ کارروائی ڈالنے کے چکر میں شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار پتہ نہیں کون ہوگا وہ, آئی ڈونٹ نو. لیکن حسن صاحب وہ کہہ رہے ہیں نیازی صاحب کہ مالک اس طرح کا کیمرہ مین نے برداشت نہیں کرے گا. حسن اب صاحب میں حسن صاحب کی بات سے اس حد تک بالکل متفق ہوں. میرے اپنے ذاتی دوستوں میں تجربات ہیں. حسن صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کا جو مالک ہے یا جو آپ کا باس ہے, اگر اس کے اندر ایک ہمبلنس ہے, اس کے اندر ایک انکساری ہے, عجز ہے, اس کے ساتھ گارڈ جو ہے نا چاہے کتنے کچھ ہیں ان تک منتقل ہو جاتا ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دس, حقیقت یہ ہے کہ نواز شریف پہ آپ جتنے مرضی الزام لگائیں, میرا خیال ہے کہ حسن صاحب جس رعونت کی طرف تبادلہ اشارہ کر رہے ہیں وہ رعونت نہیں ہے. دوسری جو ہے نا ان کے اندر ایک وہ طاقت میں جب آتے ہیں تو ایک اور طرح کو ان کے اندر رعونت آ جاتی ہے, لیکن یہ رعونت نہیں ہے ان کے اندر, میرے نہیں خیال. جی نیازی صاحب دیکھیں, اگر کوئی بھی کسی قسم کا بھی وہ سوال کر رہا تھا, ایک میڈیا سے تعلق رکھنے والا انسان, یا کیا کہہ رہا تھا وہ, ان کو پیچھے آ کے ان پر تشدد کرنا کسی طریقے سے جسٹیفائی تو نہیں کیا جا سکتا. دیگر چیزوں میں آپ بالکل اگری کر رہے ہیں اگر آپ کریں نہیں, اگر آپ کریں نواز شریف کا اگر چھوٹا سا بھی رول ہے یا اسے اشارہ کر دیا ہے یا کوئی اس طرح کا ان کا وہاں پہ کلچر ایگزسٹ کرتا ہے, اس کی آپ تحقیقات کرائیں اور اس کے اوپر واقعتاً ان کو بھی نواز شریف کی بھی اتنی مذمت کرنی پڑے گی جتنی آپ جو ایک گارڈ کی کر رہے ہیں. میں تو اس معاملے میں آپ کو کوئی گنجائش نہیں کرنے کا ایک کوٹ کے باہر اس طرح کی صورتحال بن چکی ہے وہاں کے باہر, اور پھر جی ٹی روڈ پہ اگر آپ کو یاد ہو وہ واقعہ ایک بچہ گاڑی کی زد میں آیا تھا, اس پہ بھی کوئی خاطر نہیں نکلا تھا نتیجہ. نواز شریف صاحب ہیں, عمران خان صاحب ہیں, میں حقیقت جانتا ہوں کہ طبعاً یہ لوگ جو ہے نا جنٹل طبیعت کے لوگ ہیں. میں کم از کم ان کے بارے میں جانتا ہوں, مجھے زردائی صاحب کا یا کئیوں کا نہیں تجربہ, لیکن یہ لوگ جو ہے نا, میں ان آل فیئرنیس یہ بڑے ہی جنٹل لوگ ہیں, بڑے شریف النفس لوگ ہیں اندر سے. یہ اس میں دو باتیں ہیں ہی نہیں ان کے اندر, بالکل یہ نہیں ہے وہ لڑائی بڑائی. جی نیازی صاحب ٹھیک ہے. حسن صاحب یہ کوئی پہلی بار نہیں ہو رہا. ایوان اقبال میں ایک شخص اس کو ہاتھ میں لانے کے لیے آیا تھا نواز شریف صاحب کو, گارڈز کی طرف سے ایسا ہی ری ایکشن اس وقت بھی ہمیں دیکھنے کو ملا تھا. تو یا تو گارڈز کی ٹریننگ مکمل ہونے کی ضرورت ہے, یا آن دا اسپاٹ کچھ نواز شریف صاحب کو ایکشن لے بھی لیتے, کیونکہ وہ صحافی ہمارے ساتھی صحافی تھے جو اپنا فرائض انجام دے رہے تھے. نہیں افسان, جو آپ کہہ رہے ہو وہ درست ہے. یہ پہلے ہو ایک نہیں دو نہیں کئی واقعات ہیں. یہ ایک انوائرمنٹ ان کے ارد گرد ایسا ہوتا ہے جس کے نتیجے میں خاص طرح کی ایروگنس, نخوت, تکبر, جارحیت وہ جنریٹ ہوتی ہے. ایک اوورآل ان کے ارد گرد ایک انوائرمنٹ ٹھٹو بچوں والا جو ہوتا ہے نا, وہ مغلوں کا وہ ہنٹر مارنے وہ یہ کوڑے لے کے بادشاہ کے آگے آگے پھرا کرتے تھے اور دیکھتے نہیں تھے کوئی بچہ ہے, کوئی بوڑھا ہے, کوئی عورت ہے, تو وہ چابک چلایا کرتے تھے. یہ چابک سوار ہیں سارے. انوائرمنٹ ہی ایسا ہے غیر انسانی. اگر یہ مزاج اور یہ بن چکی ہے, یہی ایک ٹرینڈ بن چکا ہے, یہی صورتحال ہوتی ہے ان کے لیے, تو اس کو یقیناً بدلنے کی ضرورت ہے. بھرپور اس کے اوپر صحافی برادری کی جانب سے آج احتجاج کیا گیا ہے. حسن نیازی صاحب مجھے آپ بولنے دیں. آپ دونوں ہمارے ساتھ رہیں. گھروں کے باہر جب یہ ایکڑوں کے حساب سے جب یہ سڑکوں پہ قابض ہوتے ہیں, ناجائز رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں, تو وہ کیا مائنڈ سیٹ ہے؟ اب جاتی عمرہ پتہ نہیں سینکڑوں ایکڑ پہ مشتمل ہے, پوری سڑک انہوں نے قابض سے. یہی حال ان کا ماڈل ٹاؤن میں. فرق نہیں پڑتا, مائنڈ سیٹ ہے, دماغ ٹھیک نہیں ہے, آپ پہ سے باہر ہیں. اب جاتی عمرہ کیا ضرورت ہے؟ وہ ایک ہلکا سا ڈی بنا کر لے تو پتہ بھی نہیں چلتا. لیکن نہیں, یہ ابیوز کرتے ہیں لوگوں کو. ان کی پتہ نہیں کس شے کی جو نسل در نسل ان کے اندر ہوتا ہے, کوئی غصہ, کوئی انتقام, یہ اس کی سیٹسفیکشن کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں جن کا انہیں شعوری طور پہ خود بھی احساس نہیں ہوتا.
माइंड सेट की बात है और किसी और बात का गुस्सा सहाफियों पे निकालना भी किसी तौर दुरुस्त बात नहीं है। देखते हैं नून लीग की तरफ से इस पे क्या एक्शन है। एक और अहम मामला है साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के बयानात का मामला है। टंडोवाला यार्ड में जारहाना अंदाज में उन्होंने खिताब करते हुए कहा कि उन पर दबाव डाला जा रहा है। पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन उनकी जो बहन है परियाल तालपुर, उन पर मेगा मनी लॉन्ड्रिंग के केस में जमानत कबल गिरफ्तारी पर है वो दोनों, जिसकी मुद्दत 21 दिसंबर को खत्म हो जाएगी। आसिफ जरदारी के इस जारहाना अंदाज पर हुकूमती वज़रा ने भी तनकीद की है। शेख रशीद का कहना था कि आसिफ जरदारी को दौरा सिंध में अपने मुस्तकबिल की तस्वीर नजर आना शुरू हो गई है। फयाजुल हसन चौहान ने भी बयान दिया और उन्होंने कहा कि दिया बुझने से पहले टिमटिमाता है और आसिफ जरदारी के बयानात ऐसे ही हैं। इस तमाम सारे मामले के ऊपर हम सवाल करेंगे अपने पैनल से। और सवाल इस तरह, आसिफ अली जरदारी कहते हैं कि ये 18वीं तरमीम में तब्दीली के लिए मुझ पर दबाव डाल रहे हैं। हम अपने तजियाकारों से ये जानना चाहेंगे कि पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन पर असल दबाव किस चीज़ का है। इरशाद भट्टी साहब कि कौन इनको प्रेशर में डाल रहा है इस वक्त आसिफ अली जरदारी पर? कभी बैत फ़रोख्त कर दी, कभी फसीलें फ़रोख्त कर दी, फ़रात अपने बचा के रखे मेरी सबीलें फ़रोख्त कर दी। कोई दबाव नहीं है जी 18वीं तरमीम का। कोई ये सिंध कार्ड ये पुराना हो चुका है, बार बार चल चुके हैं। असल केसेस हैं मनी लॉन्ड्रिंग केसेस है जो 2010-12 से चल रहा है। बड़े मज़े के बयान वो फरमा रहे हैं। उन्होंने फरमाया कि हम हमेशा, जरदारी साहब ने फरमाया हम हमेशा के लिए आए हैं। नहीं सर नहीं, दवाम सिर्फ अल्लाह की ज़ात को है, कोई हमेशा के लिए नहीं आया। फरमाया 3 साल की नौकरी के लिए आते हो और सवाल पूछते हो, कभी ये ठीक नहीं कभी वो ठीक नहीं। सर इनको 3 साल की नौकरी इसलिए मिली थी कि ये सवाल पूछें कि आप ये क्यों ठीक नहीं कर रहे, वो क्यों ठीक नहीं कर रहे। हाँ, कुछ एक्स्ट्रा काम उनको करने पड़ रहे हैं जो आपने नहीं किए थे। फरमाया आईनी तरमीम नहीं होने दूंगा। सर आप कौन होते हैं तरमीम ना होने देने वाले? जिसके पास असम्बली में फिगर्स पूरे हो जाएंगे, जब पूरे हो जाएंगे वो सब तरमीम कर लेगा, नहीं पूरे होंगे तो नहीं करेगा। यही जमहूरियत है, इसी तरह आगे चलना है। फरमाया गिरफ्तार करो, मशहूर होना चाहता हूँ, जेल मेरा दूसरा घर है। तो सर क्यों FIA में पेशियाँ भुगत रहे हैं? क्यों आपने ज़मानतें करवा रहे हैं? ना पेशियों पे जाएं, ना ज़मानतें करवाएं और जेल में जाएं, दूसरे घर में जाएं और मशहूर हो जाएं। आप दूसरी तरफ कुछ और कर रहे हैं, इस तरफ कुछ और कर रहे हैं। फरमाया पाकिस्तान में हर दफ़ा मजाक हुआ, अजीब कहानियाँ लिखी गई, अजीब कहानियाँ लिखी गई। जी वाकई सर बहुत सारी अजीब कहानियाँ और मजाक में आप हिस्सा थे। फरमाया इस्लामाबाद में अंधे गूंगे बहरे हैं। सर ये मनी लॉन्ड्रिंग केस, ये जाली अकाउंट्स केस, ये तो अंधों को सब दिखाई दे रहा है, बहरों को सब सुनाई दे रहा है। और अब तो आपको शायद इल्म नहीं कि गूंगे भी बोल रहे हैं। तो हजूर ये सारे केसेस का दबाव है। ये 18वीं तरमीम, ये सिंध कार्ड, ये चंद दिन पहले शुरू हुआ था जब केसेस में चीफ जस्टिस ने आज खुद नोटिस लिया था। तो ये आज ख़त्म कर दें, आज सारी शांति और अमन और सुकून हो जाएगा। केसेस के दबाव का इरशाद भट्टी साहब ऑप्शन ले रहे हैं। सलीम साफी साहब, पहले जरदारी साहब ने एक ईंट से ईंट बजाने वाला बयान दिया था, उसके बाद उनके के लिए जो सूरत हाल बनी थी, अब वो काफ़ी अब फिर एक बार कॉन्फिडेंट नज़र आ रहे हैं और फिर आज उनका पीपल्स पार्टी के रहनुमा दिफा भी कर रहे हैं इस बयान का। क्या वजह है आपके ख्याल में? देखिए पाकिस्तान में सियासतदानों के ख़िलाफ़ इस तरह के केसेस हर वक्त पाइपलाइन में होते हैं, तैयार रहते हैं। वो जरदारी हो, वो नवाज़ शरीफ हो, वो इमरान ख़ान हो, वो कोई और हो। और एक तो इनके अपने आमाल भी इसी तरह होते हैं और दूसरा इस तरह के केस किसी भी वक्त बनाए भी जा सकते हैं और चलाए भी जा सकते हैं। तो पिछले दिनों में जब इन पे इसी तरह का दबाव आया इलेक्शन से पहले, तो इन्होंने ईंट से ईंट बजाने की बात की, तो जरदारी साहब को मुल्क भी छोड़ना पड़ा। फिर उन्होंने कोई डील शील और ये चीज़ें करके वो एक अच्छा बच्चा बन गए, पॉलिटिशियन बन गए। और उसी के तहत वो जो नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ जो स्कीम था उसमें भी अपना रोल प्ले किया। फिर आप देखें कि इलेक्शन के दौरान भी वही रोल प्ले करते रहे। इलेक्शन के से पहले चेयरमैन सेनेट के इंतखाब में भी, और ये जो इस वक्त सेनेट का जो कंपोजिशन है ये जरदारी साहब की मरहूनी मिन्नत है। फिर इलेक्शन के दौरान भी यही रोल रहा, आफ्टर इलेक्शन भी वो गेम कामयाब करते रहे और उसमें अपने स्क्रिप्ट के मुताबिक अपना किरदार अदा करते रहे। वो स्पीकर का इलेक्शन हो, वो वज़ीर आज़म का इलेक्शन हो। लेकिन ज़ाहिरी बात है कि फिर एक ख़ास लेवल आ जाता है कि इंसान कहता है कि बस अब बहुत हो गया। एक तो ये भी, और सियासी क़ुव्वतों पे अपने वोटर्स का और सपोर्टर्स का भी दबाव होता है, एक किसी न किसी नज़रिए का भी।
تو کچھ عرصے سے اب زرداری صاحب پھر میرے خیال میں ڈیموکریٹ بننے کی کوشش کر رہے تھے، تو جو چیزیں پائپ لائن میں تھی ان کو ایکٹیو کر دیا گیا ہے، اور معاملہ تو اصل میں کیسز کا ہے، اور اب بھی میں نہیں سمجھتا کہ 18th امینڈمنٹ کا یا کسی اور چیز کا معاملہ ہے۔ ابھی بھی اگر زرداری صاحب کی ضرورت پڑ جائے تو پھر یہ ساری چیزیں پس منظر میں چلی جائیں گی اور زرداری صاحب کا ایک بار پھر انارو ہو جائے گا۔ لیکن سر دست چونکہ زرداری صاحب کو پتہ ہے کہ احتساب کو یا نواز شریف کی اکاؤنٹیبلٹی کو اس وقت تک کوئی کریڈیبلٹی نہیں مل سکتی جب تک زرداری صاحب کو بھی نہ پکڑا جائے، اور وہ وقت قریب آ رہا ہے تو زرداری صاحب اس طرح کے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے کہ یہ وجہ بھی آپ اس کا بھی آپشن لے رہے ہیں۔ حسن نثار صاحب، کیا وجہ ہو سکتی ہے آصف علی زرداری صاحب کے اس بیان کی اس وقت؟ دیکھیں جی، بظاہر تو دباؤ ہے خون پسینے سے کمائی گئی دولت کا۔ یہ خون پسینہ کسی اور کا ہے، دیٹ از اے ڈفرنٹ سٹوری۔ اچھا، ابھی 18ویں ترمیم کے حوالے سے آپ نے ان کا کوٹ کیا ان کو کہ جی وہ پنجاب کو سب سے زیادہ حصہ ملتا ہے، پنجاب بھی نہیں مانے گا، فلاں بھی نہیں مانے گا، ڈھمکاں بھی نہیں مانے گا۔ تو یہ ترمیم نہیں تھی، یہ بہت سمارٹ موو تھی، اور یہی اصل کیمرہ ٹرک ہے یہ ترمیم کا۔ جتنے بڑے منصوبے اتنے ہی بڑے حصے۔ آپ تصور کریں کہ ان کو پتا تھا کہ ہیل بی کنفائنڈ ٹو سندھ، ان کی کمائی تو نہیں رکی۔ اگر وہ کچھ نہ ہوتا تو ان کے پلے کیا تھا؟ اب انہیں پتا ہے کہ اگر یہ سندھ تک بھی محدود ہو جائیں تو بڑا کھلا وان ہے ان کے پاس۔ وہ ترمیم شرمیم کو چھوڑیں، جس کا یہ کریڈٹ لے رہے ہیں، اصل کہانی بالکل ڈیفرنٹ ہے۔ یہ موو تھی، ترمیم نہیں تھی، اور یہ سوٹ کرتی ہے ان سب کو۔ یہ سب بھائی وال ہیں، سب حصے دار ہیں، سب کو سوٹ کرتی ہے۔ جو کہتے ہیں نہیں مانیں گے، یہ مخصوص لوگ ہیں چند، باقی دباؤ سارا دولت کا ہے اور کوئی دباؤ نہیں۔ سارا دولت کا دباؤ ہے۔ مظہر عباس صاحب، 18ویں ترمیم کے حوالے سے جو انہوں نے کہا، کیا سمجھتے ہیں آپ اس پر، اور پھر اب کیا صورتحال بن سکتی ہے آصف زرداری صاحب کے لیے اس بیان کے بعد؟ دیکھیے، 18ویں ترمیم ایک ایشو ہے کچھ لوگوں کے لیے، اور اس میں کئی شعبوں کی نشاندہی بھی کی گئی ہے، جیسے تعلیم اور صحت کی طرف نشاندہی کی گئی ہے کہ اس کا، اور خاص طور پہ تعلیم کے حوالے سے یہ باتیں بارہا آئی ہیں بہت سے حلقوں میں کہ تعلیم کا سینٹرلائزڈ جو ہے وہ ہونا چاہیے، اور اس حوالے سے چیزیں ہو بھی رہی ہیں، آگے بڑھ بھی رہی ہیں۔ لیکن جس طرح اور دوستوں نے کہا کہ مسئلہ اگر صرف اس کا ہوتا تو زرداری صاحب تیار بھی ہو جاتے ترامیم پہ، لیکن مقدمات، نہ صرف یہ کہ مقدمات کا دباؤ ہے بلکہ تحقیقات کا دائرہ بڑھا دیا گیا ہے، اور ابھی کوئی 1 ماہ پہلے JIT کی ڈائریکٹیو پہ کوئی 10 سال کا ریکارڈ 2008 سے 2017 تک کا، بلکہ 18 تک کا ریکارڈ جو ہے وہ سندھ حکومت نے سبمٹ کروایا ہے JIT کو، جس کی اب تحقیقات ہو رہی ہیں مختلف ڈپارٹمنٹس میں کہ کیا چیزیں ہوئی ہیں، کیا نہیں ہوئی ہیں، اور شاید فیک اکاؤنٹ سے ہٹ کر بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، کیونکہ فیک اکاؤنٹس میں ابھی تک کوئی ڈائریکٹ انوالومنٹ نہیں ہے۔ تو وہ دباؤ تو بظاہر اسی کا لگ رہا ہے، اور بدقسمتی سے زرداری صاحب نے، جس طرف تھوڑا سا سلیم صافی صاحب نے بھی اشارہ کیا، وہ اپنی وہ بس مس کر گئے ہیں، جس بس میں اگر وہ سوار ہوتے تو بلوچستان میں وہ کرائسس نہ کھڑا ہوتا، سینٹ کے چیئرمین رضا ربانی ہوتے، اور پریزیڈنشل اور پرائم منسٹر کے الیکشنز میں جو ہے وہ سپورٹ کرتے، مشترکہ کینڈیڈیٹ ہوتے، پنجاب میں جو الیکشنز ہوئے ہیں اس کی ڈائنامکس مختلف ہوتی، تو وہ ساری چیزیں تو زرداری صاحب اس میں مس کر گئے کہ شاید اس کے بدلے انہیں کوئی کنسیشن مل جائے، مگر وہ نہیں ہوا، ایسا نہیں ہوا، جس سے آج نواز شریف صاحب بھی ان سے ناراض ہیں، اور اب اس طرح کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ مظہر صاحب، آپ سمجھتے ہیں مقدمات اور تحقیقات کا کیونکہ دائرہ بڑھا دیا گیا، یہی دباؤ آپ کو لگتا ہے؟ جی بالکل درست۔ مظہر صاحب، محمل آپ کی طرف آئیں گے۔ اب اگر آلریڈی دباؤ میں ہیں کیسز کی وجہ سے، تو پھر اس طرح کے بیانات کا کوئی فائدہ ہو سکتا ہے یا نقصان ہوگا؟ دیکھیں، اب بظاہر تو ایسا ہی لگتا ہے کہ دباؤ ہے، اور انہیں پتہ ہے کہ شاید مجھے جیل میں ڈال دیا جائے، تو that's why he's going all out۔ وہ اب میرے خیال میں انہوں نے سوچ لیا ہے کہ اب میں ہر چیز
کھل کر بات کروں گا. اور جو بات ہے 18ویں ترمیم کی, میرے خیال میں ایکچولی کچھ جن کو نہ صرف 18ویں ترمیم اور NFC ایوارڈ سے مسئلہ ہے, وہ چاہتے ہیں کہ ایک سینٹرلائزڈ گورنمنٹ ہو, ایک اسٹرانگ سینٹرل گورنمنٹ ہو جس کے پاس پاور ہو. پروونشل جو پاورز دی گئی ہیں 18ویں ترمیم کے تحت وہ نہ ہوں, اور یہ بہت اسٹرانگ رومرز ہیں. اور پیپلز پارٹی والے تو اس پر بڑی بات بھی کرتے ہیں کہ وہ کہ لگ ایسے رہا ہے کہ شاید پریزیڈینشل فارم آف گورنمنٹ کو پاکستان میں ٹرائی کرنے کے لیے ایک راستہ کھولا جا رہا ہے, ایک بنایا جا رہا ہے, اور ان کو پیپلز پارٹی کو یہ چیز نظر آ رہی ہے. اور اس وجہ سے زرداری صاحب بار بار جو 18ویں ترمیم کی بات کرتے ہیں وہ اس وجہ سے کر رہے ہیں. ویسے تو ٹھیک ہے یہ بات کہ 18ویں ترمیم جو ہے, یا کوئی بھی ایکچولی آئینی ترمیم نہیں آ سکتی جب تک پیپلز پارٹی اور نون لیگ ساتھ PTI کے نہیں ملیں گے, کیونکہ 2/3 اکثریت چاہیے ہوتی ہے. لیکن ہو سکتا ہے کہ پریزیڈینشل فارم آف گورنمنٹ یا اس طرح کی کوئی چیز ہے کسی اور طریقے سے کریں. تو یہ ایک بڑے خطرناک سمت ہم جا رہے ہیں, اور شاید یہی وجہ ہے کہ زرداری صاحب بار بار ایسی باتیں کر رہے ہیں اور اب وہ کھل کے سامنے آئے ہیں. جی ٹھیک ہے. حفیظ الرحنیائی صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں جی, زرداری صاحب کو میرا خیال میں پچھلے 2-3 سال میں جو انہوں نے پولیٹکس کی ہے, جس کی طرف سلیم صافی صاحب نے اشارہ کیا ہے, ان کو شاید اندیہ دیا گیا, اور ان کا اپنا بھی جو دماغ لایا ہوگا انہوں نے جو سیاسی, تو ان کا یہ خیال ہوگا کہ وہ تحریک انصاف کے ساتھ ایک کولیشن گورنمنٹ بنائیں گے. اس کا وہ ایک گاہے بگاہ اظہار بھی کرتے رہے. تو پہلا دھچکا تو یہ لگا کہ کمال مہارت سے زرداری صاحب کو حکومت سے باہر رکھا گیا. اب یہاں سے ایک نیا دور شروع ہوا. دیکھیں, یہ مت بھولیں کہ زرداری صاحب پہ جو الزامات لگے ہیں, یہ ایان علی کی گرفتاری کے اوپر یہی الزامات, یہی منی لانڈرنگ, یہی لانچز جو تھی وہ سامنے آ چکی تھی. بڑے خوش اسلوبی سے ایان علی کو جب مشکلات سے نکالا گیا اور اس کے اوپر لگے ہوئے الزامات سے ریاست پاکستان نے اپنی لا تعلقی ظاہر کی, اور ایان علی یہاں سے بخیریت چلی گئی, اور زرداری صاحب کو ان کو سیف ایگزٹ ملا, زرداری صاحب کو سیف انٹری ملی. تو زرداری صاحب پورے کے پورا تحریک انصاف کے ساتھ ہاتھ ملا کے اکٹھے جلسے بھی کیا لاہور کے اندر. اس سے زیادہ نہیں, اسی 2018 میں, یہ مارچ کے مہینے میں. تو یہ وہ سارا چکر چلتا رہا. الیکشن کے بعد زرداری صاحب جو ہیں, ان کا خیال ہے ان کو بیٹرے کیا گیا. اب یہ ایک بات ہے کہ جو 18ویں ترمیم کا جو شوشہ ہے وہ شوشہ نہیں ہے, وہ ایک بڑے طریقے سے فلوٹ کیا گیا ہے. اس میں ایک تو پبلک اوپینین بھی جانچنی پرکھنی تھی, دوسرا کہ سیاسی جماعتوں کو فیل کرانا تھا. اب ان کے نزدیک یہ ہے کہ جی نواز شریف کا اور زرداری کی سیاست ہم بآسانی بخوبی مٹا سکتے ہیں. تو زرداری صاحب نے بغیر الفاظ چبائے جہاں سے انہوں نے 2015 کے اندر اپنی سیاست کو چھوڑا تھا وہی سے کنیکٹ کر رہے ہیں, کیونکہ یہ مسلم نون کی سیاست نہیں ہے کہ جہاں کے لیڈر جو ہیں اتنی بڑی عوام کی فالنگ کے بعد, اور پنجاب کے اندر بھی ایک نیریٹو جو ہے ریڈ لائن کراس کر چکا ہے, اور پنجاب کے اندر بھی ایک خاص پبلک اوپینین ہے جو سہانے روح بننا چاہتا ہے. لیکن سندھ کے اندر زرداری صاحب کو مائنس نہیں کیا جائے گا. مجھے اسے کوئی غرض نہیں ہے, میں حسن صاحب سے متفق ہوں بالکل کہ زرداری صاحب کے جرائم کی جو فہرست ہے شاید میں اس کو جسٹیفائی نہ کر سکوں, میری بڑا مشکل ہوگا مجھے ڈیفینڈ کرنا پڑے. لیکن جہاں اسے پلیسمنٹ کی ہے, زرداری صاحب پہ ہاتھ ڈالنا اب اتنا مشکل ہوگا, جیل جانا کوئی ایشو نہیں ہے زرداری صاحب کے لیے. وہ نواز شریف نہیں ہے کہ فوراً وہ جو ہے کوئی لیٹ جائیں گے یا لے جا جائیں گے. وہ اپنے 2015 میں بھی بڑے خوبصورتی سے, اور آخری بات یہ ہے کہ انہوں نے چیلنج مسلم تحریک صاحب کو نہیں کیا, ضمنی ذکر کیا. حفیظ صاحب, آپ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب مطلب لیٹ گئے تھے, وہ انہوں نے خود ہی سامنے پیش ہو گئے تھے. وہ تو ان کا ورکر پریشان ہے. دیکھو اس طرح کوئی چپ کر ہو دے کہ اور آصف زرداری ایسا نہیں کریں گے. ٹھیک ہے صاحب, اب وقت نہیں اس کے اوپر, آپ سمجھتے ہیں اتنا آسان نہیں ہوگا زرداری صاحب کے اوپر ہاتھ ڈالنا بھی جتنا نواز شریف کے لیے تھا. آپ کے خیالات سامنے آگے اس معاملے کے اوپر زیادہ تر مائع تجزیہ کار مقدمات کی آپشن لے رہے ہیں. حکومت اور اپوزیشن کے درمیان پارٹی تناسب کے حوالے سے قائمہ کمیٹیوں کی سربراہی کا معاملہ طے پایا, جس کے تحت حکومت کو 20 اور اپوزیشن کو 19 قائمہ کمیٹیوں کی سربراہی ملے گی. اپوزیشن کی جانب سے امور خزانہ, داخلہ, خارجہ, اقتصادی امور سمیت دیگر اہم امور والی قائمہ کمیٹیوں کی سربراہی کا مطالبہ کیا گیا ہے. ماضی میں دیکھیں تو پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں قائمہ کمیٹی برائے امور خارجہ کے چیئرمین ANP کے اسفندیار ولی خان تھے, جبکہ 7 ممبران پیپلز پارٹی سے اور 9 ممبران نون لیگ سے تھے. دوسری جانب مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں یہ دیکھنے میں نہیں آیا تھا. 2013 میں قائمہ کمیٹی برائے امور داخلہ کی سربراہی نون لیگ کے رانا شمیم احمد خان نے کی, جبکہ کمیٹی نے 19 میں سے 10 ممبران نون لیگ کے ہی تھے, باقی 9 ممبران اپوزیشن سے تھے.
इसी तरह कायमा कमेटी बराए अमूर खारजा की सरबराही नून लीग के अवैस अहमद खान लगारी के पास थी। इसी मामले के ऊपर हमारा सवाल अपने पैनल से कुछ इस तरह से है, अपोजिशन ने मामूली कायमा कमेटियों की सरबराही लेने से इनकार कर दिया, दाखिला और खारजा समेत अहम अमूर वाली कायमा कमेटियों की सरबराही मांग ली। क्या अपोजिशन का मुतालबा जायज़ है? सबसे पहले इस मामले के ऊपर हम चलेंगे महमल की तरफ। महमल, क्या समझती हैं आप? अपोजिशन जो आप कह रही है, पीपल्स पार्टी तो ऐसा कह सकती है, लेकिन नून लीग के दौर में इस तरह की काम नहीं हुआ था, तो मुतालबा दुरुस्त है? देखिए, मैं कहूँगी कि मुतालबा तो चले जायज़ नहीं है, लेकिन जो ये एक प्रेसिडेंट था, आप सही बात करिए कि पीपल्स पार्टी के दौर में फ़र्क था और नून लीग के दौर में फ़र्क था। पहले अवैस लगारी थे, फिर उसके बाद शायद गालिबन खुसरो बख्तियार को बना दिया गया था, जो उस वक्त नून लीग के अंदर ही थे। लेकिन असल में अपोजिशन की जो डिमांड है वो इस वजह से कि अपोजिशन चाहती है कि ये जो पावरफुल कमेटीज़ हैं इनकी वो हेड बने, इनके जब, क्योंकि यही कमेटीज़ हैं जो एक्चुअली दे मेक हेडलाइंस, ये एम्बैरस करती हैं गवर्नमेंट को, वो इनकी सुबकी ले सकते हैं। गवर्नमेंट को भी यही डर है कि अपोजिशन जो है हमें बुला कर कभी वज़ीर ख़ारजा को बुला लेगी, कभी वज़ीर दाखिला को, खैर वज़ीर दाखिला तो प्राइम मिनिस्टर साहब खुद हैं, लेकिन जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है शरियार अफरीदी, उनको बुला लेगी। तो अपोजिशन चाहती है। और दूसरी चीज़ मैं बताऊँ कि सेनेट के अंदर वैसे ये एक्चुअली एक प्रेसिडेंट सेट है हमारे अपर हाउस में। सेनेट में फॉरेन अफेयर्स की कमेटी में भी अपोजिशन है चेयरपर्सन, और इंटीरियर में भी अपोजिशन के ही मेंबर हैं। तो सेनेट ने एक प्रेसिडेंट सेट कर दिया, तो क्यों नहीं नेशनल असेंबली में ये पीटीआई की हुकूमत देना चाहती? मतलब थोड़ा सा कोई इतनी बड़ी बात नहीं, अगर वो दे भी दे, लेकिन उनको डर लगता है कि अपोजिशन उनको एम्बैरस करेगी। लेकिन आप ऑप्शन इसके ऊपर नहीं कर ले रही हैं, लेकिन अपोजिशन में से नहीं ले रही हूं हो सकती है अगर अपोजिशन में इसलिए नहीं ले रही हूं कि ठीक है, मतलब अगर वो नहीं भी देते, गवर्नमेंट की है सवाबदीद, वो आगे बढ़ जाएं, लेकिन ये है कि वैसे दे भी दे तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है। हसन निसार साहब, पहले पीएसी की चेयरमैनशिप का मामला था, उसको सेटल किया गया, तो अब ये बात जो कि खुद नहीं किया नून लीग ने, उसका मुतालबा किया जा रहा है, तो आप समझते हैं खास तौर पर अपोजिशन पार्टीज में से नून लीग इस मामले को नहीं चलने दे रही? नहीं, मेरा तो बिल्कुल सादा एक जुमले में जवाब है कि अगर तो ये आइन के मुताबिक जायज़ है तो किया जाए, नाजायज़ है तो ना किया जाए। और नाजायज़ पे अगर वो इंसिस्ट कर रहे हैं, वो ब्लैकमेलर्स कहलाएंगे। वो अकॉर्डिंग टू द बुक, मुझे नहीं पता, मैं आइन का कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन ये आप बल्कि मुझे बताएं कि अगर ये किसी की सवाबदीद है तो फिर उसका प्रॉब्लम है, ये इशू है नहीं। ये हसन साहब ऐसे रिवायत के ऊपर ही चलता रहा है, इससे पहले की जो हमने तफसील कानून इसके ऊपर कोई खास मौजूद नहीं है। हाँ, तो फिर रिवायत तो फिर रिवायत ही होती है ना जी, मैं तो कानून की बात कर रहा हूँ। सही। सलीम साफी साहब, अब इसके ऊपर आपका अपोजिशन के मुतालबे को कैसे देख रहे हैं? मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी के मुतालबे में कुछ अखलाकी जवाज़ है, क्योंकि पीपल्स पार्टी अपने दौर में अपोजिशन को इतनी अहमियत देती रही है, लेकिन इस वक्त जो हुकूमत का इसरार है उसके पीछे भी कोई अखलाकी जवाज़ नहीं है, और जो मुस्लिम लीग नून का डिमांड है उसके पीछे भी कोई अखलाकी जवाज़ नहीं है। इसलिए कि जिस तरह महमल ने कहा कि मुस्लिम लीग नून ने अपने दौर में जितनी भी अहम कमेटियाँ थी उसकी सरबराही तो अपने लोगों के पास रखी थी। अगर उन्होंने ये रिवायत कायम की होती कि अपोजिशन को दे देते तो आज उनके मुतालबे में वो अखलाकी वज़न भी होता। फिर नून जो हुकूमत इसरार कर रही है वो इसलिए गलत है कि देखिए इनके पास तो वज़रा नहीं है चलाने के लिए। आप देखिए जिस तरह के लोगों को वजारतें दे दी गई है, अब क्या शहरयार अफरीदी दाखिला की वजारत के अहल हैं? ये जो कुछ वो रोज़ाना कर रहे हैं, तो भाई आप लोगों के पास उधर कमेटियों की सरबराही कैसे होगी? दूसरा, अभी इसके लिए ये जवाज़ ढूंढ रहे थे पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के लिए कि जी उन नवाज शरीफ के कामों के लिए वो शहबाज शरीफ मुहासिब नहीं हो सकते, वो मुहासबा नहीं कर सकते। तो इधर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का एक ये भी काम होता है कि कुछ ना कुछ अकाउंटेबिलिटी भी करे और लाइन भी दे दे। तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के पास तजुर्बाकार लोग हैं, तो अगर ख़ुद पीटीआई अपना कुलिया यहाँ पे अप्लाई कर ले तो फिर उनको चाहिए कि वो अपोजिशन को दे दे। तो दोनों, लेकिन मेरे ख्याल में वो इसी तरह इसरार करते रहेंगे और हुकूमत उनको देगी नहीं। इरशाद साहब, आपको क्या लगता है?
ہائے ہائے، جو مجھے لگتا ہے وہ میں بیان نہیں کر سکتا، جو ساروں کو لگ رہا ہے وہ اس کو میں مان نہیں سکتا، کیا کروں؟ انوکھا لاڈلا کھیلن کو مانگے چاند رے، ہائے رے ہائے رے۔ شکر ہے اپوزیشن نے وزارت عظمیٰ نہیں مان لی جی، کوئی ایک روایت نکال لیتے، کوئی مساق جمہوریت سے ایک شک نکل آتی، کوئی سویلین بالادستی کا کوئی ایک خواب آ جاتا اور کہتے عمران خان کو کہ بس بہت ہو گیا بھائی، تیری تصویر بھی لگ گئی، تیرا نام بھی لگ گیا، اب یہ واپس کرو، ہم اپنی باریاں کھیلیں گے، باری باری کھیلیں گے، آپ نکلو پتلی گلی سے، پھر سے کوئی کوشش کرو، پھر سے آؤ، پی اے سی دے دو، داخلہ دے دو، خارجہ دے دو، جو کچھ اہم چیزیں ہیں وہ دے دو، این آر او دے دو، مکہ دے دو، سب کچھ ہی دے دو۔ اب یہ تو نہیں پتا کہ یہ جو 3-4 کمیٹیاں ہیں یہ بھی میثاق جمہوریت کا حصہ ہے کہ نہیں، یہ بھی علم نہیں کہ اگر حکومت نے یہ کمیٹیاں دے دیں تو نہ دیں تو کہیں جمہوریت یا سویلین بالادستی یا پارلیمنٹ انڈرمائن تو نہیں ہو جائے گی، لیکن حکومت کو بھگتنا چاہیے، ایک کے بعد ایک مطالبہ مانتے جاؤ، بلیک میل ہوتے جاؤ اور اینڈ پہ حکومت دے کے پتلی گلی سے نکل جاؤ۔ اصل جو ساروں کو پتہ ہے کہ اپوزیشن نے تہیا کر رکھا ہے، باہر تو پاور شو ہو نہیں سکتی، کوئی بندے اکٹھے کر نہیں سکتے، اندر جو ہے وہ کرتے رہو، رولا ڈالو، مظلومیت کے کارڈ کھیلو، میرے ساتھ لٹی گئی، برباد ہو گئی، میرا ساتھ باتھ روم کی دروازے کی کنڈی بھی نہیں ہے، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ اسمبلی نہیں چلنے دینی جی، اصل معاملہ کیسز کا ہے، جب تک ان پہ کیسز ہیں یہ بہانے بنتے رہیں گے اور احتجاج واک آؤٹ ہوتے رہیں گے، شور شرابے ہوتے رہیں گے۔ آج کیسز ختم کر دو، پی اے سی واپس لے لو، کمیٹیاں واپس لے لو، امن، سکون، شانتی سب ہو جائے گا، راوی چین لکھے گا۔ یہ جو درمیان میں عمران خان نے ایسے یہ حساب کا ایک لیا، اچھا تھا وہ بھی 5 سال آ کے لگا جاتا، کوئی 15,000 ارب قرضہ لے جاتا، کوئی 4-5 باقی ادارے ان کو بھی ختم کر دیتا، چلو جان چھوٹتی۔ یہ پتہ نہیں کیا وہ کس چکر میں پڑ گیا ہے، کس چکر میں بڑی بڑی جمہوریتیں، بڑے بڑے دعوے کھل کر سامنے آ گئے، کھل کر یہ سامنے آ گئے، واہ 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 واہ، چلو اپوزیشن کے اوپر کھیلنے کو مانگے چاند والی آپ بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہاں جی دے دو، حکومت دو جی، حکومت دو ان کو، زیادہ آپشن اچھا یہ کہ حکومت ان کو دے دو، عمران خان کو پی اے سی دے دو، پبلک اکاؤنٹ کمیٹی دے دو۔ نیازی صاحب، زرداری صاحب سے سوال کیا گیا ایک صحافی کی طرف سے کہ آپ نواز شریف صاحب سے بات چیت کریں گے دوبارہ، تو انہوں نے جواب دیا کہ آپ حکم کریں، میٹنگ کرا دیں، ہماری بات چیت کرا دیں، تنزیہ ہی انہوں نے کہا، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی جوائنٹ اپوزیشن بن سکتی ہے دوبارہ سے؟ میرے سے کیوں آپ صحافیوں کے سر پر یان پڑی، میرے سے کیوں آپ نے مختلف سوال پوچھا؟ دیکھیں میرا خیال یہ ہے کہ یہ سو کہنا چاہیے، کیا کہتے ہیں آئرنی کو، مدر صاحب سنگ لاکھی تاریخ کی، یہ آئرنی ہے کہ آپ نواز شریف جب پچھلے 3 سال زرداری صاحب سے تعاون مانگتے تھے تو زرداری صاحب بہت کمفرٹیبلی مہربانوں قدردانوں کے ساتھ جو ہے ہینڈ ان گلو تھے۔ اب جب نواز شریف صاحب کے کوئی معاملات طے ہو رہے ہوں گے یا نہیں ہو رہے ہوں گے یا واٹ ایور، بہرحال یہ ضرور ہے کہ ان کے اندر ایک آسودگی ہے یا ایک خاموشی ہے، تو اگر زرداری صاحب کا میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کو کھڑے ہو جانا چاہیے، یہی موقع ہوتا ہے کہ زرداری صاحب کے ساتھ کھڑے ہوں تاکہ جو کوئرسو پالیٹکس انہوں نے شروع کی ہوئی ہے اس کو ایک منطقی انجام تک پہنچائیں، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ جو قائمہ کمیٹیز ہے نا، یہ اس کے اوپر ہم 100 شام غریبہ کی طرح کی آہ بکا اور ادھر ادھر اور کہیں سے کہیں نکل جائیں، اس قائمہ کمیٹی یہ ایک اوور سائٹ ہے، یہ ایک مانیٹرنگ ہے، کمیٹی ہیں جو کہ منسٹریز کے اوپر قائم ہوتی ہیں، ان کے پاس نہ تو کوئی ایسے کوئی اختیارات ہیں کہ کوئی جا کے کر سکے، زیادہ سکتی اس کو بلا لیا کبھی، اور اکثریت اس میں ہمیشہ حکومتی ممبرز کی زیادہ ہوتی ہے۔ اگر جس کو کہنا چاہیے کہ کوئی اس کی پریسیڈنٹ بھی نہیں ہے، کوئی پریسیڈنٹ اس کی کو موجود ہو کہ جی آیا تو ایسی پریسیڈنٹ بھی موجود نہیں ہے کہ جی وہ لی جائے، لیکن اپوزیشن کا حق ہے کہ وہ مانگے، اس میں کون سی بات ہے؟ یا ہماری تکلیف میں یا ہمارے پیٹ کے اندر درد پڑ رہا ہو یا ہم اس کی انٹرپریٹیشن کر رہے ہوں کہ کیوں مانگی ہے؟ بھائی وہ بیٹھے ہیں، ان کو انہیں مانگنی ہے، اور اس کے بعد جو ہے نہ اس کے اندر کوئی مسخرہ پن ہے، نہ اس کے اندر کوئی ایسی چیز ہے جس میں آپ کوئی
एमी तमस्कुराना अंदाज में ले अच्छा, लेते तो हैं। न्यायी साहब ये कोई भट्टी साहब का फिर सीरियस- सवाल सुन लें आप जरा। जी जी क्या फरमान है भट्टी साहब? न्याय साहब मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा था, मुझे इस पे दो चीज़ों पे आया। एक तो आपका बसद एहतराम मोहब्बत के साथ, और अगर आप माइंड ना करें तो अगर तब आप माइले बेकर्म हो तो तब मैं एक वो कि पहला आपने एक बड़ी खूबसूरत जुमला बोला कि जहां गार्ड लैंड किया वहां नीचे जर्नलिस्ट पड़ा हुआ था। दूसरी आपने बड़ी खूबसूरत, आज मुझे जरदारी साहब खड़े हो जाएं, कल तक मियाँ साहब को खड़े रखा और आज जरदारी साहब को खड़े हो जाएं, हम ही क्यों ना खड़े हो जाए मियाँ, मैं आपके लिए खड़े होने को तैयार हूं न्याय साहब। वो जरदारी साहब आपसे ज्यादा उनकी कैपेसिटी है सियासत करने की, और मुझे नहीं पता कि मियाँ साहब हो सकता खड़े हो जाए, ना भी खड़े हो तो जरदारी साहब के पास जितने ट्रम्प कार्ड हैं भट्टी साहब, जो उनके पास तुर्क के पत्ते हैं, वो लग पता चल जाएगा। उन्होंने जो कहा है ना कि आप 3 साल के लिए आते हो, आपको क्या हक बनता है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल तब का तयन करो। देखो वहां पे सिंध के अंदर जब इसकी लैंड करेगी, पंजाब के अंदर देखते हैं ट्रम्प कार्ड है या तो जरदारी का नहीं, उसका बहुत सारी तुर्क निकाले हैं जरदारी साहब के पास। जरदारी साहब का मुझे बड़े न्याय साहब आगे बढ़ते हैं। शाह साहब और न्याय साहब, मजहर साहब, जिस तरह हफीज साहब गुफ्तगू कर रहे थे, अब आइडियली अगर देखा जाए तो कायमा कमेटियां जो हैं उनका क्योंकि किरदार फायदेमंद भी हो सकता है अगर अपोजिशन के पास हो, जवाब तलबी तो हो जाए, अवाम के अंदर इशूज के ऊपर तो बात की जाए, और जो अहम वजारतें हैं दाखिला, खारजा, खजाना। देखिए, पहली चीज़ तो ये कि कोई कमेटी छोटी और बड़ी नहीं होती, कोई काम छोटा और बड़ा नहीं होता, इंसान छोटा और बड़ा होता है। दूसरी बात ये कि ये क्या बात हुई पार्लियामेंट की छोटी कमेटियां नहीं लेंगे, मतलब ये कि आप ऑलरेडी उस इशू को जिस पे वो कायमा कमेटी बनाई जा रही है उसको आप छोटा समझ रहे हैं, और आपको वो चीज़ चाहिए जिस पे टेलीविज़न पे आपकी ज़्यादा बहस व मुबाहिसा। इसका मतलब है गैर संजीदगी नज़र आ रही है अपोजिशन की। इसका मतलब ये है कि आप उन कामों को अहमियत नहीं दे रहे जिन पे कायमा कमेटियां बनाई जा रही हैं। वरना अगर कायमा कमेटियां हों, चाहे छोटी और बड़ी हों, इश्यूज़ वाइज देखें तो बहुत इम्पॉर्टेंट काम होता है कायमा कमेटी का, बहुत अहम काम होता है। ये मामूली काम नहीं होता कि कायमा कमेटी कोई भी इशू आता है असेंबली में उसको रेफ़र किया जाता है, उस पर सब कमेटीज़ बनती हैं। तो हमारे यहाँ चूँकि जो रिपोर्टिंग होती है, हम कायमा कमेटी के इजलासों में तो नहीं जाते, हम तो सिर्फ असेंबली में तकरीरें होती हैं उसको रिपोर्ट कर देते हैं। हम पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में शायद जाते हैं क्योंकि वो बड़ी होती है, या कोई इस 1-2 कमेटीज़ में और थी, लेकिन हमारे यहाँ वैसे ही जो इश्यूज़ हमारे यहाँ नहीं रहे, कभी हेल्थ का नहीं रहा, कभी एजुकेशन का नहीं रहा, कभी तो इन इश्यूज़ पे अगर कमेटी बनती हैं तो हमें इसकी अहमियत नहीं होती। तो मेरा ख्याल है अपोजिशन की डिमांड बिल्कुल सही नहीं है। अपोजिशन को जो कमेटियाँ मिले उसमें परफॉर्मेंस करके दिखाएं, उसकी कारकर्दगी उस कमेटी से बेहतर करके दिखाएं जो कमेटीज जो है, जो पीटीआई जिसकी सरबराही ले रही है। और दूसरी बात ये कि कोई कमेटी छोटी नहीं होती जो मिल रहा है उस पे काम करके दिखाया। जेयूआई को दी गई तो एएनपी और जेयूआई उसके इत्तेहादी थे। इसके ऊपर मजीद लेकिन 4 नहीं, एक न्याय साहब का हाँ का ऑप्शन आया, हसन साहब ने इस मामले के ऊपर कोई ऑप्शन नहीं लिया। हम बात करेंगे अफगान तालिबान से बातचीत के हवाले से जो एक दौर हुआ है उसके ऊपर, और अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान के किरदार पर जो है वो उनकी तरफ से उसका खैर मकदम किया गया है। साफी साहब, किस तरह देख रहे हैं आप इस पेशरफ्त को पाकिस्तान के लिए, खास तौर पर पाक अमरीका ताल्लुकात के तनाजुर में भी खैर मकदम किया गया है अमरीका की तरफ से? देखिए, पेशरफ्त तो बहुत बड़ी है, क्योंकि एक तो अब अफ़गानिस्तान में जब अनस्टेबिलिटी है तो उसका बराह रास्त असर पाकिस्तान पे पड़ता है, आलमी महाज पे भी उसके लिए पाकिस्तान को बदनाम किया जाता है। और अगर ये अमल कामयाब नहीं हुआ तो अफ़गानिस्तान माजी के तमाम खूनरेजियों से बढ़ के खुदा न खास्ता एक और खूनरेजी की तरफ जाएगा, और उससे सबसे बड़ा मुतासिर भी पाकिस्तान ही होगा। इसलिए अगर कोई पीस प्रोसेस शुरू होता है या कामयाब होते हैं तो उसका सबसे बड़ा फ़ायदा पाकिस्तान को होगा। दूसरी बात ये कि बड़ी डेवलपमेंट ये है कि माजी में अमरीकी बराह रास्त तालिबान से मुज़ाकरात पे आमादा नहीं हो रहे थे। अब पहली मरतबा अमरीकियों ने पाकिस्तान की कोशिशों से आमादी ज़ाहिर की, और ख़ुसूसन इसके लिए आर्मी चीफ जनरल कमर बाजवा ने बड़ी कोशिशें की थी और अमरीकियों को कन्विंस किया था। और दूसरी तरफ तालिबान वो बराह रास्त अमरीकियों के साथ ऐसी बातचीत कर रहे हैं कि अब उसमें सऊदी अरब, पाकिस्तान और कतर जैसे ममालिक भी शरीक हो गए हैं, और किसी हद तक दीगर स्टेक होल्डर्स को भी एतमाद में लिया गया है। तो मेरे ख्याल में है तो बहुत बड़ी पेशरफ्त और बहुत बड़ी डेवलपमेंट, क्योंकि अफ़गानिस्तान के सदारती इलेक्शन भी करीब आ रहे हैं, और अमरीकियों की ये कोशिश और ख्वाहिश है कि उससे पहले कुछ हो जाए। और फिर ये कि ये पहली मरतबा हुआ है
کہ طالبان کو مذاکرات کی میز پہ لانے کے لیے امریکہ نے بھی پاکستان کے رول کو سراہا ہے اور افغان حکومت نے بھی اس کو تسلیم کیا ہے. لیکن ایک چیز ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اگر خدا نخواستہ یہ پروسیس ناکام ہوا تو پھر اس کے لیے جس طرح ابھی اس لیے پاکستان کو ایک خاص لیول سے زیادہ اس کا کریڈٹ نہیں لینا چاہیے جس طرح ہمارے پرائم منسٹر کہتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ جی ہم مذاکرات کروا رہے ہیں، کیونکہ ناکامی کی صورت میں بھی پھر زیادہ ملبہ ہمارے کاندھوں پہ گرے گا. البتہ اندر سے جس طرح آرمی چیف کوشش کر رہے ہیں تو باقی پلیئرز کو بھی کوشش کرنی چاہیے کہ یہ مذاکرات بہر صورت نتیجہ خیز ہو. ٹھیک ہے، یقیناً ابھی تک آپ کو بڑی اور مثبتی پیش رفت یہ نظر آ رہی ہے. سلیم صافی صاحب، ہمارے پورے پینل کا پروگرام میں شرکت کے لیے بہت شکریہ. ناظرین، پروگرام دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اجازت دیجیے، خدا حافظ.